अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के न्यूज स्टूडियो से मैं हूं मुक़द्दस नूर। शामिल करेंगे इलाकाई खबरें तफसील के साथ। गंबट के शाही बाजार में मंदिर के सामने वाक़ ज्योति बाई के घर में दिन दिहाड़े चोरी की वारदात। मुतासिरा खानदान के मुताबिक नामालूम नकाबपोश खातून घर में दाखिल होकर कमरे की खिड़की तोड़ते हुए 9 लाख रुपए नकद और 4 तोले सोना चोरी करके फरार हो गए। ज्योति बाई और उनके भाई मोहरन मल ने SSP खैरपुर से मुतालबा किया है कि वाक़े का नोटिस लेकर मुल्ज़मान को गिरफ्तार और चोरी शुदा माल बरामद किया जाए। रहीम यार खान से आपको खबर देंगे। रहीम यार खान में कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन इरफान अली काठिया ने RPO गाजी मोहम्मद सलाहुद्दीन के हमरा तहसील खानपुर का दौरा किया और मुहर्रम उल हराम और यौम आशूरा के सिक्योरिटी और इंतजामी इंतजामात का जायजा लिया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर जहीर अनवर जपा और DPO इरफान अली समू ने ब्रीफिंग दी। तफसीलात के मुताबिक यही रहीम यार खान कमिश्नर और RPO ने जुलूसों के रूट्स और अहम मकामात का मुआयना करते हुए इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया और मुतल्लिका अफसरान को जरूरी हिदायत जारी की। ब्रीफिंग में बताया गया कि मजालिस और जुलूसों के लिए जामिया सिक्योरिटी प्लान पर अमल दरामद जारी है, जबकि CCTV निगरानी, सर्च एंड स्वीप ऑपरेशन और मौसर मॉनिटरिंग का निजाम कायम किया गया है। कमिश्नर इरफान अली काठिया ने कहा कि तमाम महकमे बाहमी राब्ते और मुकम्मल हम आहंगी के साथ फ्राइज अंजाम दें, जबकि अमन अमान के क़याम का अव्वलीन तरजीह RPO गाजी मोहम्मद सलाहुद्दीन के मुताबिक हसास मकामात पर इजाफी पुलिस नफरी तैनात है। मुतबादिल ट्रैफिक प्लान नाफिज कर दिया गया है और फूल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात की मुसलसल मॉनिटरिंग जारी है। मुहर्रम उल हराम के मुकद्दस अय्याम के सिलसिला में इमाम बारगाह जामिया इमाम मूसा काज़म जेठा भट्टा मोइनाबाद रोड पर अज़ादाराने इमाम हुसैन की जानमाल के तहफ़्फ़ुज़ और पुरअमन माहौल को यकीनी बनाने के लिए सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। सर्कल ऑफिसर खानपुर DSP शाहिद नजीर और SHO थाना सदर मुस्लिम जिया की निगरानी में पुलिस एहलकारों की खुसूसी ड्यूटियां तैनात की गई हैं, जबकि इमाम बारगाह के दाखिली और खारजी रास्तों पर सख्त चेकिंग का निजाम भी नाफिज किया गया है। इस मौका पर इमाम बारगाह इंतजामिया के जिम्मेदारान चौधरी यासर सिंधु, हाजी अब्दुल रज़ाक और दीगर ओहदेदारान ने पुलिस इंतजामिया, ज़िले हुक्काम और सिक्योरिटी इदारों का शुक्रिया अदा किया। हमारे A1 टीवी के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चौधरी नसीर अहमद इस वक्त इमाम बारगाह जेठा भुट्टा की इंतजामिया के साथ मौजूद हैं। जी चौधरी नसीर, बताइएगा और तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं जेठा भुट्टा में। हमारे साथ इमाम बारगाह की इंतजामिया मौजूद है, उनसे जानते हैं उनका क्या कहना है। जी चोरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। ये जामिया इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम जेठा भुट्टा में 1 मुहर्रम अल हराम था 10 मुहर्रम अल हराम तक नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद में उनकी अजीम कुर्बानी को खराज तहसीन पेश करने के लिए ये अशरा मनाया जाता है, जिसमें रोज़ाना रात को जो है ना मजलिस अज़ा होती हैं और दिन के टाइम सारा दिन शब्बीर का इंतजाम किया जाता है। 10 मुहर्रम हराम को तमाम अज़ादार जदीद जनी मातम जनी करते सैयद शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खराज तहसीन पेश करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। हम भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को ताज़ा करने के लिए अशरा मुहर्रम मनाते हैं और उनकी याद को ताज़ा करते हैं, उनके अहले बैत को खराज तहसीन पेश करते हैं। हम मिलर सबील का इंतज़ाम करते हैं, मजाले से बर्पा होती है, उलमा व ज़ाकिरीन अच्छे अंदाज में बात करते हैं और इंतज़ामिया भी हमारे साथ बहुत अच्छा प्रोवाइड करती है और बहुत अच्छा इंतज़ाम होता है। जी जी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। हम इमाम बारगाह में अपने इमाम हुसैन को अकीदत पेश करने के लिए मजालिस और जुलूस का एहतमाम करते हैं और ये इंसानियत के लिए है। इमाम हुसैन की कुर्बानी इंसानियत की कुर्बानी है, ना कि कोई ऐसा फिरका या उसको करने के लिए नहीं है। जी बिल्कुल, जैसे आपने इनकी बात सुनी, इनका मजीद कहना है कि खानपुर के इंतजामिया, असिस्टेंट कमिश्नर खानपुर और DSP खानपुर उनका भरपूर तरीके से तावन है और थाना सदर की पुलिस जो है यहाँ पर सिक्योरिटी के लिए मौजूद है। जी बहुत शुक्रिया नसीर अहमद। तफसीलात से आगाह करने के लिए खबर शामिल करेंगे इस्लामाबाद बाराकाऊ से। राशिद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक बाराकाऊ बाईपास अहमद टाउन नजद जुमा बाजार में तेज रफ्तार ट्रक उल्टने से 3 अफराद जाँ बहक और 3 जख्मी। बाराकाऊ में बाईपास पर अहमद टाउन के करीब जुमा बाजार के नजदीक एक अफसोसनाक ट्रैफिक हादसे में
ट्रक उलट जाने के बायस 3 अफराद मौका पर ही जान की बाजी हार गए, जबकि 3 अफराद शदीद जख्मी हुए। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा मुबैना तौर पर ट्रक में ओवरलोडिंग के बायस पेश आया। हादसे के वक्त मुतअद्दिद शहरी बाईपास के किनारे वॉक कर रहे थे जो ट्रक की जद में आ गए। मकामी अफराद का कहना है कि शदीद गर्मी के बावजूद बारहकऊ में मुनासिब पार्क या तफरीही मुकाम न होने की वजह से बड़ी तादाद में शहरी शाम के औकात में बाईपास पर चहलकदमी करते हैं, जिसके बायस ऐसे हादसात में जानी नुकसान का खतरा बढ़ जाता है। रेस्क्यू टीमों ने मौका पर पहुंचकर जख्मियों को फौरी तिब्बी इमदाद के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जबकि मुतलका इदारों ने हादसे की तहकीकात शुरू कर दी। अल्लाह ताला अलमनाक हादसे में जाम बहक होने वालों के कामिल मगफिरत फरमाए और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। खबर शामिल करेंगे डेरा गाजी खान से, जहां पर पुलिस और मुतल्लिका इदारे जुलूस की मुसलसल मॉनिटरिंग में मसरूफ हैं। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उस्मान खालिद ने डीपीओ सादिक बलोच के हमरा जुलूस का दौरा किया और इंतजामात का जायजा लिया। तफसीलात के मुताबिक जिला डेरा गाजी खान में मुहर्रम उल हराम के सिलसिला में मरकजी जुलूस के सिक्योरिटी इंतजामात मजीद सख्त कर दिए गए हैं। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उस्मान खालिद ने डीपीओ सादिक बलोच और दीगर अफसरान के हमरा जुलूस के रूट्स का तफसीली मुआयना किया और सिक्योरिटी प्लान का जायजा लिया। दाखिली और खारजी रास्तों, नाकाबंदियों, सिक्योरिटी पिकेट्स का तफसीली जायजा लिया गया। वॉक थ्रू गेट्स, मेटल डिटेक्टर्स और सीसीटीवी मॉनिटरिंग का भी जायजा लिया गया। जुलूस के रूट पर तैनात पुलिस एहलकारों को चौकस रहने की हदायत की गई। डिप्टी कमिश्नर ने सफाई, रोशनी और पीने के साफ पानी की फराहमी का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर डीपीओ का कहना है कि अमन व अमान पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। मुहर्रम उल हराम के मरकजी जुलूस के इंतजाम तसल्ली बख्श करार दिए गए हैं। मिठियानी से हमारे नुमाइंदे निजामुद्दीन मशहूरी की रिपोर्ट के मुताबिक मिठियानी में सैयद मेहदी शाह के यौम उर्स पर इस साल भी सालाना आका मातम इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मुनाक़िद किया गया, जिसमें मिठियानी समेत अबड़ान, ठठ, गुराहो और जिला नौशहर अफरोज के मुख्तलिफ इलाकों से हजारों अज़ादारों ने शिरकत की। अज़ादारों ने रवायती अंदाज में अज़ादारी करते हुए आग के ऊपर या हुसैन के नारे लगाते हुए वहां से गुजरे, जबकि पूरा माहौल या हुसैन की सदाओं से गूंजता रहा। मातमी जुलूस और अज़ादारी के दौरान अकीदतमंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की, हजरत इमाम हुसैन और शोहदाए करबला को खराज अकीदत पेश किया। दूसरी जानिब किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए डॉक्टरों की टीम, एम्बुलेंस वहां पर मौजूद रही। तकरीब के इंतजाम को कामयाब बनाने के लिए सैयद अनवर अली शाह, नियाज हुसैन शाह और दीगर रज़ाकारों ने अहम जिम्मेदारियां अंजाम दी। अज़ादारी के दौरान अमन व अमान बरकरार रखने के लिए सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए थे, जबकि कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार भी मुख्तलिफ मकामात पर तैनात रहे। सालाना आग के मातम की तकरीब पुरअमन अंदाज में इख्तिताम पसीर हुई, जिसमें अज़ादारों ने भरपूर अकीदत और जोशो खरोश के साथ शिरकत की। खबर शामिल करते हैं हमारे तहसील रिपोर्टर दीपालपुर से। रियाज अहमद से मारूफ कंपनियों का नाम इस्तेमाल करके जेली पानी की बोतलें बनाने वालों के गिर्द घेरा तंग। डीजी फूड अथॉरिटी सैयद मूसा रजा की हिदायत पर पल दुल चूनिया हजरा शाह मुकीम में गैर कानूनी वाटर प्लांट पर कार्रवाई। 875 लीटर जेली पानी की बोतलें, 20 किलो नकली पैकिंग मटीरियल जब्त। जलसाजी में मुलविस मुल्जमान के खिलाफ FIR दर्ज। प्लांट की प्रोडक्शन बंद कर दी गई। डीजी फूड सैयद मूसा रजा का कहना था कि जेलसाजी में मुलविस अनासर के खिलाफ पंजाब भर में बिला इम्तियाज कार्रवाइयां अमल में लाई जा रही हैं। कराची से खबर शामिल करेंगे। कराची सोहराब गोट टाउन के UC 3 अयूब गोट में मुहर्रम उल हराम के मुकद्दस माह मुबारक के सिलसिला में 9 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस अज़ा के शुरका और आज़ादारीन ने इमाम हुसैन की खिदमत के लिए लंगर, नियाज़ और सबील के खुसूसी इंतजाम किए जा रहे हैं। मुंतज़मीन के मुताबिक अज़ादारान की खिदमत और सबीलों का क़याम अहले बैत से मोहब्बत और अक़ीदत का इजहार है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहाँ पर हमारे नुमाइंदा A1 TV सनाउल्लाह हकड़ू की इस रिपोर्ट में। हम तो इमाम हुसैन के गम के शहादत के दिन हैं और उसके अलावा उसके गम के देखे जाते हैं और अल्लाह अपने की हम किसी सियासत से नहीं रखते। हम इमाम हुसैन के गम में सबीले नगर न्याज एतमाद करते हैं, लोगों को खिलाते हैं। उनको इन दिनों में ऐसा प्यासा रखा गया और हुसैनियत आज तक जिंदा है, हम ये बताने के लिए करते रहते हैं। और हर साल की तरह इस साल भी हमने नगरो न्याज सबील और लोगों की खिदमत के लिए हमने एतमाद किया है। और उसके अलावा ये भाई हमारे साथ होते हैं हर साल की तरह, इस साल भी हमारे साथ है अली शेर भाई, सही इस पकाने में हमारे साथ इतनी हेल्प करते हैं। और उसके अलावा जितना भी हमारे न्यू कराची में पकता है अयूब गोट के अंदर,
یہ اپنا جلوس آتا ہے اور اس کے بعد قافلے آتے ہیں ہمارے پاس، کافی مطلب کہ 3-4 سے قافلے آتے ہیں، 3-4 دن ہمارے پاس قافلے آتے رہتے ہیں۔ ان کے لیے نیاز کا انتظام، سبیلوں کا انتظام، ہمارے علی شیر بھائی، میں اور ایک ہمارے ببلو بھائی ہیں، فیاض راجپر ہیں، مطلب کہ ہم ساری ایک انجمن یہاں بنی ہوئی ہیں، اور انجمنوں کا اتنا ہم خیال رکھتے ہیں، یہاں سے سبیلیں نیاز لوگوں کے لیے ہم اتنا اعتماد کرتے ہیں۔ اور ان دنوں میں دیکھا جائے تو امام حسین کی اتنی بڑی قربانی ہے کہ ہماری نسل در نسل چلتی رہے گی، اور نسل در نسل ہمارے یہ نیاز سبیلیں لگاتی رہے گی۔ غیر مسلم بھی آ کے کھا لے، کسی مذہب سے ہم تعلق نہیں رکھتے، اس حساب سے کھانے میں آ جائے ہمارے ساتھ، غیر مذہب بھی آ کے کھا لے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس میں کوئی نہیں ہے کہ سنی ہے، شیعہ ہے، وہابی ہے، یا ہم قافلوں کو کھلاتے ہیں، لوگ عام پبلک کھاتی ہے ہمارے پاس۔ ہم نے 30 دیگیں پکائی ہیں اور جلوس کے لیے علاوہ 20 دیگیں پکائی ہیں، تقریباً مطلب کہ حساب سے دیکھا جائے تو ہزاروں کے حساب سے ہوتے ہیں۔ پہلے یہ کہنا ہے کہ اس میں نہ سنی نہ شیعہ کوئی بھی نہیں ہے، امام حسین علیہ السلام کے غم میں نیاز و سبیل کی جاتی ہے، اور ہمارے ساتھ جو ہے نا سنی بھائی بھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، اس نیاز میں نیاز کرنے میں شامل بھی ہوتے ہیں سنی بھائی بھی۔ اسکیم 33 میں پورا جتنا نیاز ہوتا ہے اس میں ہمارے سنی بھائیوں کا بھی ہمارے ساتھ ہے، اور یہاں پر ہمارے ہر سال کی طرح اس سال بھی قافلہ آنے والا ہے، اور ہر سال قافلہ آتا رہتا ہے، 2 سے 3 قافلے آتے ہیں، جس میں 40 سے 50 دیگیں ایک دن میں اترتی ہیں، اور ہر سال یہ انشاءاللہ پروگرام امام حسین کے غم میں جاری رہے گا، اور ہر جگہ سبیلوں کا انتظام ہوتا ہے۔ بہاول نگر سے خبر شامل کریں گے۔ بہاول نگر ریلوے روڈ پر نامعلوم مسلح افراد کا پیدل راہگیر نوجوان پر چھریوں کے وار سے حملہ، نامعلوم ملزمان شہری سے ہزاروں روپے نقدی چھین کر فرار ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق بہاول نگر ریلوے روڈ پر نامعلوم مسلح موٹر سائیکل سواروں کا پیدل راہگیر نوجوان پر چھریوں کے وار سے حملہ، نامعلوم موٹر سائیکل شہری سے 35,000 روپے سے زائد نقدی چھین کر فرار ہو گئے۔ حملہ آور ملزمان موقع سے فرار ہوتے اطلاع ملنے پر ریسکیو ٹیموں نے رستم علی نامی نوجوان کو زخمی حالت میں طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کیا۔ پولیس نے علاقہ کی ناکہ بندی کر کے فرار ملزمان کی تلاش شروع کر دی۔ منچان آباد تھانہ منڈی صادق گنج کی حدود میں واقع گاؤں اوڑانگ میں انسانیت سوز واقعہ پیش آیا ہے۔ ایک بے حس اور ظالم شخص نے فصل سے جانور کو بھگانے کے بجائے اس بے زبان جانور پر انتہائی صفاقانہ ظلم کیا اور اس کی ٹانگ کاٹ دی۔ مقامی لوگوں کے مطابق اس ظلم میں ملوث شخص کا نام ندیم عباس ولد محمد عباس ہے۔ ایک بے زبان اور بے دفاع جانور کے ساتھ اس قسم کی درندگی نہ صرف قانون بلکہ انسانیت کو بھی شرما دینے کے مترادف ہے۔ اہل علاقہ اور متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ اس افسوسناک واقعے کا فوری نوٹس لیا جائے، ذمہ دار شخص کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے اور جانوروں پر ظلم و تشدد کے ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ جانور بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، ان کے ساتھ رحم، شفقت اور حسن سلوک ہمارا اخلاقی اور دینی فرض ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں کمیر شریف سے۔ ہمارے رپورٹر محمد عابد چوہان کی رپورٹ کے مطابق کمیر شریف دربار عالیہ حضرت بابا محمد پناہ سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ زیر تعمیر مسجد میں ناقص مٹیریل کا دھڑلے سے استعمال، ٹھیکیدار نے خدا کے گھر کی تعمیر میں بھی چونا لگانا شروع کر دیا۔ پیر کاشف اور پیر عثمان سمیت مریدین اور اہل علاقہ کا شدید احتجاج، اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ تفصیلات کے مطابق کمیر شریف کی معروف درگاہ حضرت بابا محمد پناہ سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ پر مسجد کی تعمیر کا کام جاری ہے، جہاں مبینہ طور پر ٹھیکیدار کی جانب سے انتہائی ناقص اور غیر معیاری مٹیریل استعمال کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے درگاہ کے معززین پیر کاشف اور پیر عثمان سمیت دیگر شہریوں نے شدید افسوس اور غصے کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ ٹھیکیدار نے خدا کے گھر کو بھی نہیں بخشا۔ جہاں لاکھوں عقیدت مندوں نے سر بسجود ہونا ہے، وہاں اس طرح کا 2 نمبر مٹیریل، کمزور مٹیریل استعمال کر کے انسانی جانوں اور مسجد کی پائیداری کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے۔ کرپشن کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ اللہ کے گھر کی تعمیر میں اس طرح کی بدعنوانی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ اہل علاقہ اور درگاہ کے انتظامیہ امور سے وابستہ افراد نے ڈپٹی کمشنر ساہیوال اور دیگر متعلقہ اعلیٰ حکام سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ مسجد کی تعمیراتی کام فوری معائنہ کروایا جائے، ناقص مٹیریل کا استعمال رکوایا جائے اور ایسے راشی اور نااہل ٹھیکیدار کا لائسنس منسوخ کر کے اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ ہری پور سے خبر شامل کریں گے۔ ہری پور میں بھی ملک بھر کی طرح 9 محرم الحرام کا مرکزی ماتمی جلوس امام بارگاہ سجادیہ سے برآمد ہوا، جس کی سیکیورٹی کے لیے پولیس کے جانب سے فول پروف انتظامات کیے گئے تھے۔
DHQ ضلع انتظامیہ ریسکیو 1122 میڈیکل ٹیمیں GMA سٹاف فائر بریگیڈ کا عملہ جلوس میں موجود ہے۔ نمائندہ ہری پور پیرزادہ احمد رضا اس وقت مرکزی جلوس میں موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی احمد رضا، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، آج 9 محرم الحرام کے حوالے سے میں اس ٹائم موجود ہوں مین بازار ہری پور میں، جہاں 9 محرم الحرام کا جو مرکزی جلوس ہے وہ امام برگاہ سجادیہ سے برآمد ہو چکا ہے اور اس وقت وہ مین بازار ہری پور میں داخل ہو چکا ہے۔ اگر میں اس حوالے سے سیکورٹی کی بات کروں تو ہری پور کی جو پولیس ہے اس کی جانب سے 400 اہلکاران تعینات کیے گئے ہیں ہری پور کے مختلف پوائنٹس پہ۔ اس کے ساتھ ساتھ جلوس کے مرکزی اور خارجی راستوں پہ واک تھرو گیٹ ہے وہ بھی نصب کر دیے گئے ہیں، جہاں پہ مرد و خواتین جو بھی جلوس میں شرکت کریں گے ان کی پروف چیکنگ کے بعد ان کو جلوس میں چھوڑا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جتنی بھی شہر کی اونچی عمارتیں ہیں وہاں پر مکمل سنائپر تعینات کیے گئے ہیں تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نپٹا جائے۔ بات کروں اگر میڈیکل کیمپ کے حوالے سے تو DHQ ہری پور ہسپتال کی جانب سے یہاں پہ ایک مکمل میڈیکل کیمپ کا انعقاد بھی کیا گیا ہے، کیونکہ جنی کے بعد جو عزاداران حسین زخمی ہو گئے ان کے فل فور ان کا علاج معالجہ کیا جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے کہ جلوس کے اختتام کی تو وہ امام باڑہ جو اسکول ہے وہاں پہ جلوس کا اختتام ہوگا اور وہیں پہ جو شرکائے جلوس ہیں ان کا لنگر کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ بہت شکریہ احمد رضا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ سکران سے خبر شامل کریں گے ہمارے رپورٹر گل محمد لغاری کی رپورٹ کے مطابق سید زین شاہ نے سکران میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ سندھ کے مالی وسائل وفاق کے حوالے کرنے اور صوبے کو کمزور کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی اقتدار کے لیے سندھ کے مفادات کا سودا کر رہی ہے اور MQM کے ساتھ مل کر سندھ کے حقیقی مسائل سے توجہ ہٹائی جا رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ نہروں اور ڈیم منصوبوں سمیت زراعت دشمن فیصلے کیے جا رہے ہیں، جبکہ اسمبلی میں بھی عوامی مفادات کے برخلاف کردار ادا کیا جا رہا ہے۔ آخر میں انہوں نے کہا کہ ان کا مقصد سندھ کے عوام کو خوددار اور اپنے حقوق کے لیے بااختیار بنانا ہے۔ ٹیکسلا سے خبر شامل کریں گے ہمارے رپورٹر عرفان ایوان کی رپورٹ کے مطابق ہر سال کی طرح اس سال بھی 9 محرم الحرام کو ڈیرہ حاجی دلدار خان تحصیل ٹیکسلا پر حاجی ابرار دلدار خان کی سرپرستی میں شہدائے کربلا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمام امت مسلمہ کے ایصال و ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا۔ تمام شہدائے کربلا کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ 9 محرم الحرام ہمیں صبر، قربانی، وفاداری اور حق پر قائم دائم رہنے کا درس دیتا ہے۔ یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اسلام کی سربلندی اور دین حق کی حفاظت کے لیے آل نبی و اصحاب نے عظیم قربانیاں دی۔ ہمیں چاہیے کہ اس مبارک دن میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، توبہ و استغفار کریں، نمازوں کی پابندی کریں اور جس طرح ہمارے نبی کے نواسے نے اللہ کے دین کے لیے قربانی دی اور اپنا سارا خاندان اللہ کے دین کے لیے قربان کیا، ہمیں بھی حق اور سچ کے لیے قربانی سے دریغ نہیں کرنا چاہیے۔ A1 TV کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔